नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 32 और 33 को अरबा कुरा में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहले आयत नंबर 32 देखते हैं। इस आयत में कोई खास इख्तलाफ नहीं, बस दो जगह पर मद्दे मुनफसिल आ रही है। कालून पहले कसर लेकर आएंगे, दूरी बसरी उनके मुवाफिक हो जाएंगे। फिर कालून जब तवसुत लेकर आएंगे तो दूरी बसरी और हफ्स दोनों उनके मुवाफिक हो जाएंगे। और फिर जब वर्ष आखिर में सबसे दूर लेकर आएंगे तो आयत के तमाम वजह कंप्लीट हो जाएंगी। तो हम पहले कालून के लिए कसर पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं कालून का तवसुत लेकर आएंगे। क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। वर्ष टू लेकर आएंगे। क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तो हमारी इस आयत नंबर 32 की वजह कंप्लीट हुई। अब हम आते हैं आयत नंबर 33 की तरफ। इसमें जब हम देखते हैं 33 में हमारे इख्तलाफात देख लेते हैं। इसमें भी अस्माइहिम पर मद्दे मुत्तसिल है, अम्बिहुम पर मीमुल जमा वाला इख्तलाफ है सिर्फ, और यहाँ पर कोई इख्तलाफ नहीं बन रहा है। इस वजह से इख्तलाफ नहीं बन रहा कि ये मुस्तस्ना कलिमा है या वर्ष के लिए इब्दाल नहीं होता, क्योंकि यहाँ लाम कलिमे में हमजा आ रहा है, फा कलिमे में नहीं है। जब फा कलिमे में हमजा आता है तो इमाम वर्ष के लिए इब्दाल होता है। तो यहाँ पे इमाम वर्ष के लिए इब्दाल नहीं है, सिर्फ मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है। और या आदमों पर या पर मद्दे मुनफसिल है और आदमों पर मद्दे बदल वाला इख्तिलाफ है। तो हम देखते हैं पहले सबसे पहले हम कालून को लेकर आते हैं और उसके बाद फिर हम बाकी कुरा को लेकर आएंगे। कालून का कसर करते हैं मद्दे मुनफसिल पर और मद्दे मुत्तसिल पर तवसुत करते हैं और दूरी बसी उनके मुवाफिक हो जाएंगे। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم। अब कालून का सिला आ जाएगा। أنبئهم بأسمائهم। अब कालून का तवस्सुत अदम सिला के साथ। قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم। कालून का सिला। أنبئهم بأسمائهم। वर्ष तूल के साथ कसरुल बदल आएंगे, फिर तवस्सुतुल बदल आएंगे और फिर तूलुल बदल करते हुए आयत मुकम्मल कर देंगे और फिर भी अस्माइहिम पर भी तूल करेंगे। قال या आदम या आदम या आदम أنبئهم بأسمائهم। यहाँ तक तमाम वजह कंप्लीट हुई। अब हम आते हैं आयत के अगले हिस्से की तरफ। ये अस्माइहिम पर मद्दे मुत्तसिल है, अम्बअहुम पर मीमुल जमा वाला इख्तिलाफ है और फलम्मा पर मद्दे मुनफसिल है। कालून दूरी बस कसर लेकर आएंगे तो दूरी बसी उनके मुवाफिक हो जाएंगे। तो पहले कालून के लिए पढ़ते हैं। फलम्मा
أنبأهم بأسمائهم. قالون کا صلہ أنبأهم بأسمائهم. قالون کا توسط فلما أنبأهم بأسمائهم. قالون کا صلہ أنبأهم بأسمائهم. ورش کا طول فلما أنبأهم بأسمائهم. اس کے بعد ہم آیت کے اگلے حصے کی طرف جاتے ہیں. والارض پر نقل الحرکہ ہوگی. ورش کے لیے وہ پڑھیں گے والارض، اور انی پر نافع اور دوری بصری اس کو پڑھیں گے انیا. اور لکم پر میم الجمع کے بعد حمزہ کا تئی آ رہا ہے. یہاں پر قالون کے لیے سلامات کسر ہوگا، سلامات وسط ہوگا، اور ورش کے لیے یہاں پر سلامات طول بھی ہوگا. اور علم اقل پر نقل الحرکہ ہے. ورش پڑھیں گے اس کو علم قلہ. تو ہم پہلے آتے ہیں، پہلے ہم قالون کے لیے پڑھتے ہیں. قالون اپنا انیہ پڑھیں گے اور عدم صلہ کریں گے. یہاں پہ کسی مد کا اختلاف نہیں ہے، تو اس وجہ سے قالون عدم صلہ کے ساتھ انیہ پڑھیں گے اور دوری بصری ان کے موافق ہو جائیں گے. حفظ نہیں ہوں گے کیونکہ حفظ کو انی پڑھنا ہے. حفظ کے لیے یہ مد منفصل بن رہی ہے، اور حفظ کے لیے یہاں پر توسط ہوگا. قالون کے لیے پڑھتے ہیں قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. ورش کا توسط إني أعلم غيب السماوات والأرض. قالون کا صلہ مع القصر قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. سلامات توسط قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. ورش کا نقل الحرکہ سلامات طول انیہ پڑھیں گے اور پھر آخر میں پھر نقل الحرکہ کریں گے. قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. یہاں تک ہمارے تمام قرآن کے دیکھا ہم نے اختلاف کمپلیٹ ہو گیا. اب ہم آیت کے آخری حصے میں جاتے ہیں. یہاں پہ کوئی خاص اختلاف نہیں ہے، یہاں پہ صرف میم الجمع والا ہی اختلاف بنتا ہے. قالون پہلے عدم صلہ لے کر آئیں گے، تمام قرآن کے موافق ہو جائیں گے، اور پھر قالون اپنا صلہ لے کر آئیں گے. وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. پہلے عدم صلہ کے ساتھ پڑھیں گے، پھر صلہ کے ساتھ پڑھیں گے. ہم اس آیت کو ایک دفعہ روانی سے دوبارہ پڑھ لیتے ہیں، بلکہ آیت نمبر 32 اور 33 دونوں کو ہم پڑھتے ہیں. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجہ لکھی ہوئی آئیں گی، آپ ساتھ میں دہرائی کر لیجئے گا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت
أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم يا يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم أنبأهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم أنبأهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. हमने आयत नंबर 32 और 33 देखी। अरबा कुरा में ठहरा कर देखा। स्क्रीन पर आपके सामने तमाम कुरा के नाम और वजूहात लिखी हुई आ रही थी। उम्मीद है आपको दोहराई करने में आसानी होगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।